आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, सूरज फ़िज़ा में एक मुकर्रर रास्ते पर पिछले 5 अरब साल से 600 मील फ़ी सेकंड की रफ्तार से मुसलसल भाग रहा है। इसके साथ साथ इसका ख़ानदान यानी 9 सियारे, 27 चांद और लाखों मेटराइट का काफ़िला इसी रफ्तार से जा रहे हैं। कभी नहीं हुआ कि थक कर कोई पीछे रह जाए या गलती से कोई इधर उधर हो जाए। सब अपनी अपनी राह पर अपने अपने प्रोग्राम के मुताबिक निहायत ताबेदारी से चले जा रहे हैं। अब भी अगर कोई कहे चलते हैं लेकिन चलाने वाला कोई नहीं, डिज़ाइन है लेकिन डिज़ाइनर कोई नहीं, कानून है लेकिन कानून को नाफिज करने वाला कोई नहीं, कंट्रोल है लेकिन कंट्रोलर कोई नहीं, बस ये सब एक हादसा है, तो नाज़रीन अब उसे क्या कहेंगे। नाज़रीन, चाँद 3,70,000 मील दूर ज़मीन पर समुद्रों के अरबों खरबों टन पानियों को हर रोज़ 2 दफ़ा मदोजज़र से हिलाता रहता है ताकि इनमें बसने वाली मखलूक के लिए हवा से मुनासिब मिकदार में ऑक्सीजन का इंतज़ाम होता रहे, पानी साफ़ होता रहे, इसमें ताफुन पैदा ना हो, साहिली इलाकों की सफाई होती रहे और गिलास्ते बहकर गहरे पानियों में चली जाएं। यही नहीं बल्कि समुद्रों का पानी एक ख़ास मिकदार में खारा रहे। पिछले 3 अरब साल से न ज़्यादा न कम नमकीन बल्कि एक मुनासिब तवाज़न बरकरार रखे हुए है ताकि इनमें छोटे बड़े सब आबी जानवर आसानी से तैर सकें और मरने के बाद इनकी लाशों से बू ना फैले। इन्हीं में खारी और मीठे पानी की नहरें हैं। सतह ज़मीन के नीचे भी मीठे पानी के समुंदर हैं जो खारे पानी के खुले समुद्रों से मिले हुए हैं। सबके दरमियान एक गैब पर्दा है ताकि मीठा पानी मीठा रहे और खारा पानी खारा। नाज़रीन, इस हैरान कुन इंतज़ाम के पीछे कौन सी अकल है? इस तवाज़न को कौन बरकरार रखे हुए है? क्या पानी की अपनी सोच थी? ये चांद का फैसला? नाज़रीन, 1450 साल पहले जब जदीद साइंस का कोई वजूद नहीं था, अरब के सहरा ज़दा मुल्क में जहाँ कोई स्कूल और कॉलेज नहीं था, एक आदमी उठ के सूरज और चाँद के बारे में कहता है। ये सब एक हिसाब के पाबंद हैं। सूरह रहमान आयत नंबर 5 समुद्रों की गहराइयों के मुतालिक बताता है कि इनके दरमियान बरज़ुख है जो काबू में रखे हुए है। सूरह रहमान आयत नंबर 20 जब सितारों को अपनी जगह लटके हुए चिराग कहा जाता है तो वो कहता है यानी सब के सब अपनी मदार पर तैरते हैं। सूरह यासीन आयत नंबर 40 जब सूरज को साकिन तसव्वुर किया जाता है तो वो कहता है सूरज अपने लिए मुकर्रर शुदा रास्ते पर किसी अनजानी मंजिल की तरफ हमेशा से चला आ रहा है। सूरह यासीन आयत नंबर 38 जब कायनात को एक जामिद आसमान यानी छत कहा जाता था तो वो कहता है ये फैल रही है, आसमान को हमने अपने हाथों से बनाया और यकीनन हम कुशादगी करने वाले हैं। सूरह ज़ारियात आयत नंबर 47 वो नबातात और हैवानी ज़िंदगी के बारे में बताता है कि इन सब की बुनियाद पानी है। अल्बर्ट आइंस्टाइन अपनी दरियाफ्त कावानीन कुदरत अटल हैं पर जदीद साइंस का बानी कहलाता है, लेकिन इसने बहुत पहले बताया। तो ए देखने वाले, अल्लाह रहमान की पैदाइश में कोई बेज़ाब्तगी ना देखेगा, दोबारा नज़रें डालकर देख ले, क्या कोई शगाफ भी नज़र आ रहा है। सूरह मुल्क आयत नंबर 3। नाजरीन, जदीद साइंस की इन काबिल फ़ख्र दरियाफ्तों पर 1450 साल पहले पर्दा उठाने वाला किस यूनिवर्सिटी से पढ़ा था, किस लेबॉर्ट्री में काम करता था? नौमौलूद बच्चे को कौन समझाता है कि भूख के वक्त रोकर माँ की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कराए? माँ को कौन हौसला देता है कि हर खतरे के सामने सीना सपुर्द होकर बच्चे को बचाए? एक मामूली सी चिड़िया शहीन से मुकाबले पर उतर आती है, ये हौसला उसे किसने दिया? मुर्गी के बच्चे अंडे से निकलते ही चलने लगते हैं। हैवानात के बच्चे बगैर सिखाए माँ की तरफ दूध के लिए लपकते हैं। उन्हें ये सब कुछ कौन सिखाता है? परिंदों के दिलों में कौन मोहब्बत डालता है कि अपनी चोंच में खुराक पिलाकर अपने बच्चे के मुंह में डालें? ये अदाब ज़िंदगी इन्होंने कहाँ से सीखे? शहद की मक्खियाँ दूर दराज बागों में एक एक फूल से रस चूस चूस कर इंतहाई ईमानदारी से लाकर छत्ते में जमा करती जाती हैं। इनमें से हर एक माहिर साइंसदान की तरह जानती हैं कि कुछ फूल जहरीले हैं, इनके पास नहीं जाती। एक काबिल इंजीनियर की तरह शहद और मोम को अलग अलग करने का फ़न भी जानती हैं। जब गर्मी होती है तो शहद को पिघल कर बह जाने से बचाने के लिए अपने परों की हरकत से पंखा चलाकर ठंडा भी करती हैं। मोम से ऐसा घर बनाती हैं जिसे देखकर बड़े से बड़े आर्किटेक्ट भी हैरान ज़दा हैं। लाखों की तादाद में ऐसे मुनज़्ज़म तरीके से काम करती हैं कि मिसाल नहीं। हर एक में ऐसा रडार निज़ाम नस्ब है कि वो दूर दूर निकल जाती हैं लेकिन अपने घर का रास्ता नहीं बोलती। इन्हें ज़िंदगी के ये तरीके किसने सिखाए? इन्हें यह अकल किसने दी? मकड़ा अपने मुंह के लुआब से शिकार पकड़ने के ऐसे जाल बनाता है कि जदीद टेक्सटाइल इंजीनियर्स भी इस बनावट का ऐसा नफीस धागा बनाने से कासिर हैं। घरेलू चूंटियां गर्मियों में मौसम सरमा के लिए खुराक जमा करती हैं, अपने बच्चों के लिए घर बनाती हैं, एक ऐसी तंजीम से रहती हैं जहां मैनेजमेंट के तमाम असूल हैरान कुन हद तक कार फरमा है।
ٹھنڈے پانیوں میں رہنے والی مچھلیاں اپنے انڈے اپنے وطن سے ہزاروں میل دور گرم پانیوں میں دیتی ہیں، لیکن ان سے نکلنے والے بچے جوان ہو کر ماں کے وطن خود بخود پہنچ جاتے ہیں۔ نباتات کی زندگی کا سائیکل بھی کم حیران کن نہیں۔ جراثیم اور بیکٹیریا کیسے کروڑوں سالوں سے اپنی بقا کو قائم رکھے ہوئے ہیں۔ زندگی کے گر انہیں کون سکھا رہا ہے؟ سوشل مینجمنٹ کے یہ اصول انہوں نے کس سے سیکھے؟ کیا زمین اس قدر عقل مند ہے کہ اس نے بھی خود بخود لیل و نہار کا نظام قائم کر دیا، خود بخود اپنے محور پر 76.50 ڈگری جھک گئی تاکہ سارا سال موسم بدلتے رہیں، کبھی بہار، کبھی گرمی، کبھی سردی اور کبھی خزاں، تاکہ اس پر بسنے والوں کو ہر طرح کی سبزیاں، پھل اور خوراک سارا سال ملتی رہیں؟ کیا زمین نے اپنے اندر شمالاً جنوباً ایک طاقتور مقناطیسی نظام بھی خود بخود ہی قائم کر لیا تاکہ اس کے اثر کی وجہ سے بادلوں میں بجلیاں کڑکیں جو ہوا کی نائٹروجن کو نائٹرس آکسائڈ میں بدل کر بارش کے ذریعے زمین پر پودوں کے لیے قدرتی کھاد مہیا کر دیں؟ سمندروں پر چلنے والے بحری جہاز، آبدوز اور ہواؤں میں اڑنے والے طیارے اس مقناطیس کی مدد سے اپنا راستہ پائیں۔ آسمان سے آنے والی مہلک شعاعیں اس مقناطیس سے ٹکرا کر واپس پلٹ جائیں تاکہ زمینی مخلوق ان کے مہلک اثرات سے محفوظ رہے اور زندگی جاری رہے۔ ناظرین، زمین، ہواؤں، پہاڑوں اور میدانوں نے مل کر سمندر کے ساتھ سمجھوتا کر رکھا ہے تاکہ جب سورج کی گرمی سے آبی بخارات اٹھیں، ہوائیں اربوں ٹن پانی کو اپنے دوش پر اٹھا کر پہاڑوں اور میدانوں تک لائیں۔ ستاروں سے آنے والے ریڈیائی ذرے بادلوں میں موجود پانی کو اکٹھا کر کے قطروں کی شکل دیں اور پھر یہ پانی میٹھا بن کر خشک میدانوں کو سیراب کرنے کے لیے برسے۔ ناظرین، جب سردی میں پانی کی کم ضرورت ہوتی ہے تو یہ پہاڑوں پر برف کے ذخیرے کی صورت میں جمع ہو جاتا ہے۔ گرمیوں میں جب زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے تو یہ پگھل کر ندی نالوں اور دریاؤں کی صورت میں میدانوں کو سیراب کرتے ہوئے واپس سمندر تک پہنچ جاتا ہے۔ ایک ایسا شاندار متوازن نظام جو سب کو سیراب کرتا ہے اور کچھ بھی ضائع نہیں ہوتا۔ کیا یہ بھی ستاروں، ہواؤں اور زمین کی اپنی باہمی سوچ تھی؟ ناظرین، ہمارے پینکریاز خون میں شوگر کی ایک خاص مقدار کو بڑھنے نہیں دیتے۔ دل کا پمپ ہر منٹ 70 سے 80 دفعہ منظم باقاعدہ حرکت سے خون پمپ کرتا رہتا ہے۔ ایک 75 سالہ زندگی میں بلا مرمت تقریباً 3 ارب بار دھڑکتا ہے۔ ہمارے گردے صفائی کی بے مثل اور عجیب فیکٹری ہیں جو جانتے ہیں کہ خون میں جسم کے لیے جو مفید ہے وہ رکھ لینا ہے اور فضلات کو باہر پھینک دینا ہے۔ معدہ حیران کن کیمیکل کمپلیکس ہے جو خوراک سے زندگی بخش اجزاء مثلاً پروٹین، کاربوہائیڈریٹ وغیرہ کو علیحدہ کر کے خون کے حوالے کر دیتا ہے اور فضلات کو باہر نکال دیتا ہے۔ انسانی جسم میں انجینئرنگ کی یہ شاہکار، سائنس کی یہ بے مثل نمونے، چھوٹے سے پیٹ میں یہ لاجواب فیکٹریاں، کیا یہ سب کچھ یوں ہی بن گئے تھے؟ دماغ کو کس نے بنایا؟ مضبوط ہڈیوں کے خول میں بند، پانی میں یہ تیرتا ہوا عقل کا خزانہ، معلومات کا سٹور، احکامات کا سینٹر، انسان اور اس کے ماحول کے درمیان رابطے کا ذریعہ، ایک ایسا کمپیوٹر کہ انسان اس کی بناوٹ اور ڈیزائن کو ابھی تک سمجھ نہیں پایا۔ لاکھ کوششوں کے باوجود انسانی ہاتھ اور ذہن کا بنایا ہوا کوئی سپر کمپیوٹر بھی اس کے عشر و عشیر تک نہیں پہنچ سکتا۔ ناظرین، ہر انسان کھرب خلیات کا مجموعہ ہے، اتنے چھوٹے کہ خوردبین کی مدد کے بغیر نظر نہیں آتے، لیکن سب کے سب جانتے ہیں انہیں کیا کرنا ہے۔ یوں انسان کا ہر ایک خلیہ شعور رکھتا ہے اور اپنے وجود میں مکمل شخصیت ہے۔ ان جینز میں ہماری پوری پروگرامنگ لکھی ہے اور زندگی اس پروگرام کے مطابق خود بخود چلتی رہتی ہے۔ ہماری زندگی کا پورا ریکارڈ، ہماری شخصیت، ہماری عقل و دانش، غرض ہمارا سب کچھ پہلے ہی سے ان خلیات پر لکھا جا چکا ہے۔ یہ کس کی پروگرامنگ ہے؟ حیوانات ہوں یا نباتات، ان کے بیج کے اندر ان کا پورا نقشہ بند ہے۔ یہ کس کی نقشہ بندی ہے؟ خوردبین سے بھی مشکل سے نظر آنے والا سیل ایک مضبوط توانا عقل و ہوش والا انسان بن جاتا ہے۔ یہ کس کی بناوٹ ہے؟ ہونٹ، زبان اور تالو کے اجزاء کو سینکڑوں انداز میں حرکت دینا کس نے سکھایا؟ ان حرکات سے طرح طرح کی عقل مند آوازیں کون پیدا کرتا ہے؟ ان آوازوں کو معنی کون دیتا ہے؟ لاکھوں الفاظ اور ہزاروں زبانوں کا خالق کون ہے؟ بے شک لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ ناظرین، امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے عزیز و قریب کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔